हसन अली और आज आपके सामने हॉम्स मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड के प्लेटफॉर्म से आज आपके सामने हाजिर हूँ। आज हमारे साथ बहुत ही हमारे प्यारे भाई हैं, जैसे कि हमारी लास्ट वीडियोस में आप देख भी रहे होंगे कि बहुत ही प्यारे अतर भाई हमारे हैं मर्दान से, और ये हमारे बहुत ही प्यारे इन्वेस्टर भाई हैं और इनके बहुत ही प्यारे प्यारे से सवाल हैं। तो चले आज इनके बहुत से प्यारे से सवाल का जवाब देते हैं। जी जितनी आप मेरी तारीफ करते हैं ना प्यारे प्यारे, मुझे लगता है किसी दिन जो है ना मैं आपको कोई बहुत बड़ी डील दे दूंगा। सर देखिए आप अच्छा मुझे वैसे ये बताइए, जो रियल्टर्स होते हैं जिनका जो मतलब एक बात करने का तरीका होता है जी ये काफ़ी जो है मतलब मुझे लगता है कि ये काफ़ी जो है एक वेलकमिंग सा, एक हमेशा पॉजिटिव सा रहता है। मतलब ये कहीं भी आपको सोसाइटी या कोई लैंड विजिट कराएंगे तो ये आपको बहुत अच्छे तरीके, ये रीजन क्या हो जिससे कोई देखें आप हमारे एक बहुत ही प्यारे इन्वेस्टर हैं। आप जब भी हमारे पास आएंगे हम आपको प्रोटोकॉल इसलिए देंगे कि देखें आप हमारे बहुत ही प्यारे इन्वेस्टर हैं। हम कहते हैं कि हमारे इन्वेस्टर को एक सुई चुभने का भी दर्द ना हो। अच्छा, हम आपको मतलब खाली इन्वेस्टर को कंफर्ट में लाने के लिए आप उनको जो है देखें आप जितने अच्छे कंफर्ट में आएंगे हमारे पास उतना अच्छा इन्वेस्ट करेंगे। लेकिन अब मुझे ये भी तो साथ बताए ना कि एज ए इन्वेस्टर या एज ए कोई भी रियल एस्टेट परचेजर, जी जी हम जब जाते हैं, मतलब ये मेरा एक लेमैन वाला क्वेश्चन है, जब इतनी ज्यादा कोई जो है करता है ना तो आपको नहीं लगता कि इन्वेस्टर को शक होगा कि यार ये तो बहुत ही मीठा हो रहा है? देखिए अब आप इन्वेस्टर हैं ना हमारे, तो आप ये बात सबसे पहले तो आप नहीं सोचेंगे, आप ये सोचेंगे कि यार ये मेरे से क्यों नहीं कर रहा। अब आप बड़ी से बड़ी कंपनियां देखने जाके तो अपने क्लाइंट्स के लिए वो क्या नहीं करती। अब हमारे भी ओवरसीज क्लाइंट हैं जो पाकिस्तान आते हैं हमारे पास, हम उनको होटल तक बुक करवा के देते हैं। अब बेसिकली होता ही है जहाँ पे हम रियल एस्टेट का काम कर रहे हैं इस्लामाबाद, अब आप तो आप मर्दान से हैं, इसी तरह हमारे भाई कुछ कराची से हैं, कोई हैदराबाद से हैं, कोई सिंध की किसी और जगह से हैं। तो ये बेसिकली ये होता है कि फैसिलिटेट हम इसलिए करते हैं कि बहुत से लोग इस्लामाबाद से अननोन होते हैं, हम एक अपनी घर वाली फीलिंग देने के लिए हम उनसे ज़्यादा कंफर्ट देते हैं। नहीं, ये तो आपने बिल्कुल ठीक बात की। अब जिस तरह तकरीबन मैं कोई 10 पिछले साल से इस्लामाबाद में ही टाइम गुजार रहा हूँ, जी जी, तो अब मुझे ये ऑब्वियसली इस्लामाबाद में ये चीज़ काफ़ी कॉमन होगी रियल एस्टेट, तो मुझे तो आइडिया हो जाता है कि रियल एस्टेट में इसमें अपॉर्चुनिटीज़ क्या होती है। किसी भी जो है एक जगह की रियल एस्टेट है उसमें उस बंदों के लोकल जो रहते हैं उनके लिए क्या अपॉर्चुनिटीज होती है, वो किस तरह इसको जो एक्सप्लोर कर सकते हैं। देखें आपको बेसिकली आप अगर कोई भी न्यू सोसाइटी है कहीं भी है, सबसे पहले तो आपको एडवर्टाइजिंग में आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से या प्रॉपर्टी प्लेटफॉर्म से आपके सामने आती है, आप उसको स्टडी करते हैं, आप देखते हैं कि क्या थीम है, क्या रेट्स है। सबसे पहले देखें, सबसे पहले अगर आप एक सोसाइटी में इन्वेस्ट करने आते हैं ना, सबसे पहले आप उसकी लोकेशन देखते हैं कि यार मेरे एक्सेस में आ रही है, मेरे रूट में आ रही है, एक्सेस पॉइंट देखते हैं। अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात करें, इन्वेस्टमेंट के तो लोकेशन मैटर नहीं करते, नहीं कैसा कर मैंने खुद रहना होता है फिर मैं लोकेशन। बिल्कुल इन्वेस्टमेंट के लिए तो आप सबसे पहले थीम देखते हैं ना, डेवलपर्स का ट्रैक रिकॉर्ड देखते हैं कि लास्ट क्या उसने क्या एरिया डेवलप किया, क्या डिलीवर किया, या डेवलपर ने कुछ डिलीवर भी किया है ये नहीं है, यहाँ हमारे पैसे फंस तो नहीं जाएंगे। अब सोसाइटीज तो आप देखें कितनी ज़्यादा हैं, अब ये जो 100% डेवलपमेंट तक कंप्लीट होने तक कुछ सोसाइटीज ही जाती हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत आपको स्टडी करना पड़ता है कि अब ये सोसाइटी अगर कोई भी हम अब सोसाइटी का एक जनरल व्यू कर रहे हैं तो हम किसी भी सोसाइटी का नाम नहीं लेंगे, तो हम एक सिर्फ इस्लामाबाद लगा लेते हैं। सपोज करें इस्लामाबाद एक सोसाइटी है, एक लाहौर सोसाइटी है, अब आप सबसे पहले इनमें ये देखेंगे कि लाहौर किसने डेवलप किया, इस्लामाबाद किसने डेवलप किया। इस्लामाबाद में मैं अगर इन्वेस्ट करूंगा तो इसके जो डेवलपर्स हैं इसके पुराने ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, कितने साल में डिलीवर करते हैं, क्या मेरी इन्वेस्टमेंट वापस निकल आएगी इसमें से, ठीक है। तो ये बहुत से क्वेश्चन आपके होते हैं इसमें जो है काफ़ी, और जो कि मुझे लगी अभी हर बंदा रियल एस्टेट में आ रहा है और जो है वो किसी रियल्टर को अप्रोच कर रहा है, ये रियल एस्टेट कंपनी सर ये क्यों नहीं करती कि ये अपने कोई एक फिक्स सर्विस चार्जेस रखे कि आप जब हमारे पास आएंगे हम आपको पूरा गाइड करेंगे लेकिन हमारे ये सर्विस चार्जेस हो। सर बेसिकली देखें ये अब आप समझ लें कि ये अब ऐसा चल नहीं सकता प्रोसीजर। अब बेसिकली आपको क्या लगता है जब हमारे ऑफिस को क्लाइंट विजिट करता है, अब हमारी कितनी इन्वेस्टमेंट उस पर लग चुकी होती है,
ٹھیک ہے. اب ہم اس کو اگر ہم کسی کو وزٹ کروائیں لانگ سائڈ اگر دور ہے سائڈ تو اس پہ بھی ایک انویسٹ ہو رہا ہے. تو بیسیکلی کمپٹیشن ہے جو کہ یہ چارجز نہیں لگنے دیتا. اب اگر سپوز کریں اگر ہم چارجز رکھتے ہیں تو کوئی اور مارکیٹنگ کمپنی کہے گا یار ہم چارجز رکھ رہے ہیں آپ ہمارے. اس میں جو مطلب میں اس کوشچن کو دوبارہ ایک ریفریش کرتا ہوں جی. ریئل اسٹیٹ میں ابھی آپ کے پروڈکٹس ہوتے ہیں, کوئی پلاٹ, کوئی فائل, کوئی پوزیشن پلاٹ, کوئی کنسٹرکشن کچھ ہوتا ہے. جی جی ویلا ہاؤس. آپ اگر ریئل اسٹیٹ میں ایک اور پروڈکٹ ایڈ کرتے ہیں, اس پروڈکٹ کا نام ہے کہ جو ہے ویریفائی یور انویسٹمنٹ, اور اس میں آپ لکھتے کہ ویریفائی یور انویسٹمنٹ کا پروڈکٹ ہمارا جو ہے یہ ایک اماؤنٹ ہے اس کی 15 لاکھ, اس اماؤنٹ میں ہم آپ کو جو ہے اپنے آفس بنائیں گے, ہم آپ کو آپ کے ایک جو آپ سوسائٹی چوز کریں گے اس کا وزٹ کرائیں گے, اور جو ہے ساتھ میں ہم جو آپ آفس آئیں گے اس میں آپ کو پورا ایک مائنڈ سیٹ آپ کا بنائیں گے. تو اس میں اگر آپ کر لیں کہ بھئی یہ ہمارے تقریباً ٹوٹل جو ہے 3 گھنٹے کا یہ سیشن ہوگا اور اس کے چارجز ہوں گے 15. ان کیس اگر آپ جو ہے اینڈ پہ جو ہے آپ کو کوئی جگہ پسند آتی ہے تو ہم آپ کو جو ہماری اگلی سروس جس میں ہم پورا پرچیز کر کے دیں گے آپ وہ جو ہے پا سکتے ہیں. کچھ اس طرح ہو سکتا ہے. بیسیکلی میں نے سوال پوچھنے کا مقصد یہ کہ کافی لوگ ہوتے ہیں جو کہ خالی اس ڈر سے ریئلٹرس کے پاس نہیں آتے کہ ہمارے ساتھ دھوکہ نہ ہو جائے. سر دیکھیں یہ تو آپ دیکھیں ریئل اسٹیٹ کمپنی نے جیسے بھی آپ کو بتایا کہ سوسائٹیز بہت زیادہ ہیں, اسی طرح مارکیٹنگ کمپنی بھی بہت زیادہ ہیں. اب کلائنٹ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس طرح کے پروڈکٹ خرید رہے ہیں. اگر ہم گاڑی بھی لینے جاتے ہیں تو بتائیں کتنی کمپنیز ہیں, ہیچ بیک ہے, سیدان ہے, ایس یو وی ہے, کراس اوور ہے, کتنی کیٹیگریز آ جاتی ہیں. اب یہ نہیں کہ کوئی کمپنی نہ سیل ہو رہی ہے, کمپنیاں ساری سیل ہو رہی ہوتی ہیں. یہ آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ ہاں یار یہ کمپنی میں ایوریج اچھی مل رہی ہے, اس میں ایوریج اچھی مل رہی ہے, اس کے یار یہ اگر ٹویوٹا ہے تو یہ تو بہت ہی اچھی ہے اور بہت ہی پاکستان اسٹینڈرڈ کی لحاظ سے بہت اچھی ہے. اسی طرح آپ کو سوسائٹیز میں بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ ہاں یہ میں نے ابھی جیسے بتایا آپ کو کہ ہم ٹریک ریکارڈ لازمی دیکھیں. آپ اس ڈیولپر نے کیا دیا ہے, کیا پرومس کی ہے, کب ڈلیور کرنا ہے. اب بیسیکلی ہوتا کیا ہے, اب لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں نا تو اس اگر ایک چھوٹی سی انویسٹمنٹ کرتے ہیں, میری یہ آپ جیسے لاسٹ ویڈیوز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر چھوٹے انویسٹ کریں گے نا تو آپ کا لانگ ٹائم انویسٹمنٹ ہوگی. جتنی بڑی اماؤنٹ آپ انویسٹ کرتے ہیں اتنی شارٹ انویسٹمنٹ ہوگی. کہنے کا مقصد یہ جتنا بڑی اس میں کریں گے اتنی چھوٹی انویسٹمنٹ. اچھا ایک میرا آخری سوال جس کے بعد جو ہے بے شک ہم ویڈیو کلوز کر سکتے ہیں. جی آخری سوال میرا یہ ہے کہ ریئل اسٹیٹ آپ نے پورا اچھی طرح سے بیان کر دیا, سب کچھ آپ نے بتا دیا. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ریئلٹرز نے کیونکہ اپنا بھی ان کا آفس کا خرچہ چل رہا ہوتا ہے اور وہ اپنا خرچہ نکالنے کے لیے وہ چاہتا ہے کہ میری ڈیل کلوز ہو, میرا جو ہے وہ مجھے کچھ پیسے آئے, میرے کچھ معاملات چلے, وہ جو ہے کبھی کبھار کوئی اچھی سے اچھی یا بری سے بری چیز بس بیچنے کی خاطر کلائنٹ کو بیچ دیتا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر آپ پہلے کنسلٹنسی انہیں دیں تاکہ آپ کو بھی جو ہے وہ برڈن نہ پڑے, آپ ان کو وزٹ کریں اور ان کیس اگر وہ فائنل کرتا ہے پھر آپ انہیں اگلی سروس. بیسیکلی دیکھیں نا یہ تو انویسٹر اور کلائنٹ کو چاہیے کہ آپ اس کمپنی پہ بلیو کریں جو ایک پرانی بیٹھی ہوئی ہے. اب ہم بھی تو صرف پتہ کہ بیسیکلی ہوتا کیا ہے, اگر ایک بڑی کمپنی ہے نا, اگر وہ آپ کو ایک اچھی جگہ انویسٹ کر رہی ہے, میں ہو سکتا ہے اس کا 2 روپے یا 5 روپے ریٹ زیادہ ہوگا. اب جو دوسری کمپنیز ہیں جو ٹمپریری آئی ہوئی ہیں مارکیٹ میں, کوئی بس ایک پروڈکٹ کو سیل کرنا ہے, تو اس میں آپ کو بتا دوں کہ وہ آپ کو ٹوٹل اماؤنٹ بھی کم ہوگی. اس میں 5 روپے کی جگہ وہ آپ سے 1 روپیہ لے رہا ہوگا یا 2 روپے لے رہا ہوگا. آپ کو کلائنٹ یا انویسٹرس کو اس میں تھوڑی سی ایک لالچ آئے گی کہ یار میں یہ کیوں نہ لوں, یہ تو بہت سستا ہے. اس سستے کے پیچھے میں وہ 5 روپے بچانے کے پیچھے وہ اپنی انویسٹمنٹ اپنی پوری ضائع کر دیتے ہیں. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ یار وہ فلانی مارکیٹنگ کمپنی اگر یہ پروڈکٹ بیچ رہی ہے تو ہاں اس کے پروجیکٹ میں جان بھی تو ہے, بے شک وہ 5 روپے مہنگا ہے, مگر آپ یہ دیکھیں کہ وہ بنا بھی رہے ہیں, ڈیلیور بھی کر رہے ہیں, تبھی وہ 5 روپے زیادہ ہے. اگر آپ ایک ٹوٹا ہوا ایک نارمل سا پروجیکٹ لے لیں جو بالکل اسٹارٹنگ پہ ہی ہے اور کافی سالوں سے اپنی اسٹارٹنگ پیج سے ہی ہے, تو وہ تو ڈیفینیٹلی سستا ہوگا.
तो वो बस इस चीज़ से थोड़ा सा वो क्लाइंट और जो इन्वेस्टर है वो थोड़ा सा पजल हो जाता है और वो उस जगह चला जाता है कि हाँ जी वहाँ लूँगा तो मेरा भी कल को यही रेट हो जाएगा। बहुत शुक्रिया हसन भाई प्रश्न एड्रेस करने का। चलें, आपका भी बहुत शुक्रिया और आपसे जो है बहुत शुक्रिया आपका भी। और व्यूअर्स इंशाल्लाह आपको हमारी वीडियो से इंफॉर्मेशन हासिल हो रही होगी और मैं आपको अगेन कहूँगा कि नीचे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दें और बेल आइकन को क्लिक कर दें। और हमारी कंपनी से होम्स मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड से कांटेक्ट करने के लिए हमारी स्क्रीन पे नंबर आ रहे होंगे, तो आप कांटेक्ट करके किसी भी टाइम हमारे ऑफिस आ सकते हैं। अपना ख्याल रखें और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।